हिंद नवाज जमातों ने इस वक्त इंसानी हुकूक की सूरत हाल को देखते हुए, खौफ को देखते हुए, कत्ल गारत को देखते हुए, मुहासरों को देखते हुए मकबूजा कश्मीर के अंदर जो इस वक्त हम देख रहे हैं एक लॉकडाउन की कैफियत 2-2.5 साल से चल रही है, 3 साल से चल रही है। उस लॉकडाउन के चलते हुए इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर के वो सियासी स्टेक होल्डर जो हिंदुस्तान के साथ चलते थे, उन्होंने ये ऐलान किया है। अस्सलाम वालेकुम। भारतीय मकबूजा कश्मीर में हिंद नवाज जमातों का इंतखाबी अमल के बायकाट का ऐलान। हिंद नवाज जमातों ने इंतखाबी अमल को मुस्तरद कर दिया और इंतखाबात में न जाने का फ़ैसला कर लिया। भारतीय मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर आज हम आपके साथ जो है इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। आप देख रहे हैं इंडोर स्टोरीज़ और मैं हूँ आपका मेज़बान असलम रज़ा। नाज़रीन, भारतीय मकबूजा कश्मीर जैसा कि आप जानते हैं अगस्त 2019 के बाद से वहाँ पर इंसानी हुकूक की सूरत हाल जो है वो इंतहाई मखदूश और ख़राब हो चुकी है। अगस्त 2019 में जो है भारत के जो लोकसभा जो भारतीय पार्लियामान है और वहाँ की जो फाशिस्ट हुक्मरान जमात है भारतीय जनता पार्टी, और उन्होंने जो है वो एक कानून पास किया जिसके तहत भारतीय मकबूजा कश्मीर की जो खुसूसी हैसियत है, जो मुतनाज़ा हैसियत है, उसको ख़त्म कर दिया और गैर रियासती बाशिंदों को रियासत के अंदर जो है इमलाक ख़रीदने का जो है हक जो है उसको दिया गया और उनकी आबादकारी की गई। उसके बाद जो है भारतीय मकबूजा कश्मीर की डेमोग्राफी चेंज करने की मुकम्मल कोशिश जो है भारतीय जनता पार्टी कर रही है। तब से उस बीच जो सियासी डेवलपमेंट्स हुई भारतीय मकबूजा कश्मीर में, उस वक्त थी जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस जो वहाँ की हिंद नवाज जमात है, जो वहाँ की मुकामी जमात है, उसने ये ऐलान किया था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस उस वक्त तक इलेक्शन में नहीं जाएगी जब तक कि रियासत की मुतनाज़ हैसियत बहाल न की जाए। इसके अलावा जो दीगर जमातें थी वहाँ पर जो महबूबा मुफ्ती की हुकूमत थी, जब अगस्त 19 का वाक़या हुआ उससे पहले मकबूजा कश्मीर में गवर्नर राज नाफिज कर दिया गया था। इस वक्त की ताज़ा तरीन खबर यह है कि वहाँ पर साबिक़ वज़ीर आला ग़ुलाम नबी आज़ाद ने भी अपनी एक अलहदा पार्टी बनाने का ऐलान ज़रूर किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के साबिक़ अल्ताफ़ बुखारी ने भी अपनी एक अलहदा पार्टी का ऐलान कर रखा है और इसी तरह से दीगर जो सियासी वर्कर्स हैं वहाँ के, जो वहाँ के धारे में हैं, जो वहाँ की इंतखाबी सियासत करते हैं, इस वक्त इंसानी हुकूक की सूरत हाल को देखते हुए वहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, महबूबा मुफ्ती ने जो है वह इंतखाबी अमल को मुस्तरद कर दिया है। इस इंतखाबी अमल को जो वो लोग हैं जो भारत के कब्ज़े को गैर कानूनी मानते हैं वो शुरू दिन से मुस्तरद करते हुए आए हैं। और आपको ये यकीनन पता होगा जो 87 की तहरीक थी, जो 87 की तहरीक थी, जो यासीन मलिक और सैयद अली गिलानी की तहरीक थी, वो भी इंतखाबात से उठी थी 1987 में। और अभी इंतखाबात जो है वो नरेंद्र मोदी भारतीय मकबूजा कश्मीर को इल्लीगली ऑक्युपाई करके जम करके करवाना चाहते थे। और इसके बाद जो है उनका प्रोग्राम था कि वो मकबूजा कश्मीर में जो G20 कॉन्फ्रेंस है उसको भी करवाएं। और इस वक्त सूरत हाल ये बनी हुई है कि वहाँ के जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, वो स्टेक होल्डर्स जो हमेशा हिंदुस्तान के साथ चले हैं, जो हिंद नवाज हैं, हिंद नवाज जमातों ने इस वक्त इंसानी हुकूक की सूरत हाल को देखते हुए, खौफ को देखते हुए, कत्ल गारत को देखते हुए, मुहासरों को देखते हुए मकबूजा कश्मीर के अंदर जो इस वक्त हम देख रहे हैं एक लॉकडाउन की कैफियत 2-2.5 साल से चल रही है, 3 साल से चल रही है। उस लॉकडाउन के चलते हुए इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर के वो सियासी स्टेक होल्डर जो हिंदुस्तान के साथ चलते थे, उन्होंने ये ऐलान किया है कि वो इंतखाबात में नहीं जाएंगे, वो इंतखाबी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। अगरचे ये नज़र आ रहा था कि भारतीय जो खुफिया एजेंसी है रा, उसके साबिक़ सरबराह ने भी ये बयान दिया था और भारत के बहुत सारे जो सियासतदान हैं उन्होंने जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के कायद और बानी शेख अब्दुल्ला थे, उनके बेटे फ़ारूक अब्दुल्ला के साथ जो उनकी बातचीत चल रही थी और मुख्तलिफ़ किस्म की जो पेशगोइयाँ की जा रही थी, उनसे ये ज़ाहिर हो रहा था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को इस बात पर मनाया जा रहा है कि वो मकबूजा कश्मीर की हुकूमत ले ले, चूँकि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है उसका अवाम में वहाँ पर एक ख़ास असर है, उनके पास एक ख़ास पॉलिटिकल क्लास है और उनके जो वहाँ के मुज़ाहमतकार हैं, जो आज़ादी की जदोजहद कर रहे हैं, जो वहाँ की आज़ादी की तहारीक है, उनके साथ भी अच्छे मरासिम और रवाबत है। इस सिलसिला में नरेंद्र मोदी और उनकी जो एस्टैब्लिशमेंट है इंडिया की, वो एक कार्ड खेलने की कोशिश कर रही थी कि मकबूजा जम्मू कश्मीर की हुकूमत में नेशनल कॉन्फ्रेंस को दोबारा लाया जाए
اور حالات کو جو ہے وہ نارملائز کیا جا سکے. لیکن اس وقت ہی تازہ ترین یہ صورتحال جو بنتی نظر آ رہی ہے کہ بھارتی مقبوضہ کشمیر کے انتخابات جو ایک ڈھونگ قسم کے انتخابات ہوتے ہیں ان کو ہند نواز جماعتوں نے مسترد کر دیا ہے اور اس انتخابی عمل کا بائیکاٹ کر دیا ہے, اس کا حصہ نہ بننے کا اعلان کر دیا ہے. اس وقت یہ عالمی برادری پر جو انسانی حقوق کے عالمی ادارے ہیں ان پر اور انسانی حقوق کی تنظیموں پر, اقوام متحدہ پر, عرب لیگ پر, OIC پر, پاکستان کی حکومت پر, آزاد کشمیر کے لوگوں پر اور پوری دنیا کے انسانوں پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو انسانی حقوق کی بگڑتی ہوئی صورتحال ہے اس کے مد نظر ان فراڈ انتخابات کو یہ بھی مسترد کریں, اور نہ صرف مسترد کریں بلکہ ہندوستان کی حکومت کو مجبور کیا جائے کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اور ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کے حق رائے دہی کو بحال کیا جائے اور اس حق رائے دہی کو وہ اپنے آزادانہ منشا اور مرضی کے مطابق استعمال کر سکیں. اور اگر یہی صورتحال رہتی ہے ناظرین, اگر یہ لوگ الیکشن میں نہیں جاتے, اگر نیشنل کانفرنس الیکشن نہیں لڑتی, تو آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں پھر مقبوضہ جموں کشمیر میں الیکشن ہونا تقریباً ناممکن ہے. چونکہ جب تک محبوبہ مفتی وہاں کی ایک سٹیک ہولڈر ہے, غلام نبی آزاد جو سابق وزیر اعلیٰ ہے وہ سٹیک ہولڈر ہے, اور نیشنل کانفرنس ایک بہت بڑی سٹیک ہولڈر جماعت ہے وہاں کی جس کی عوام میں پذیرائی بھی ہے, جن کے پاس جو ہے وہاں پر مختلف درگاہوں اور مزارات کا کنٹرول بھی ہے, وہاں سے بھی وہ پبلک کو کنٹرول کرتے ہیں اور ان کو پولیٹیکلی جو ہے مزاحمتی قیادت بھی اپ مار کرتی ہے. تو اس ساری صورتحال میں اگر یہ جماعتیں وہاں پر انتخابات میں حصہ نہیں لیتے تو مقبوضہ جموں کشمیر میں انتخابات نہیں ہوں گے. ہاں, اس صورتحال میں یہ ہو سکتا ہے کہ نریندر مودی کو یہ موقع مل جائے کہ وہ کوئی کٹھ پتلی اور پپیٹ گورنمنٹ جو جیسے پچھلے 70 برس سے بٹھائی جاتی رہی ہیں مقبوضہ جموں کشمیر پر دوبارہ وہ مسلط کر دی جائیں. لیکن اس وقت ڈیڈ لاک وہاں پر بھی آ چکا ہے اور مزاحمتی جو عناصر ہیں مقبوضہ جموں کشمیر کے جو آزادی پسند ہیں, جو آزادی کے زیالہ ہیں, وہ آئے روز اپنی جانوں کے نذرانے بھی پیش کر رہے ہیں. گزشتہ 2-4 روز میں 1 درجن کے قریب لوگ جو ہے وہ ذیلی مقابلوں میں مقبوضہ کشمیر میں مارے جا چکے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ غیر ریاستیوں کی بھرمار کی جا رہی ہے, ڈیموگرافی بدلی جا رہی ہے. الیکشن سے پہلے غیر ریاستی باشندوں کو پورے ہندوستان سے جمع کر کے ڈپلائی کیا جا رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں کہ وہ انتخابی عمل پر اثر انداز ہوں. ایسی صورتحال میں نہیں سمجھتا کہ مقبوضہ کشمیر کی کسی بھی سیاسی قیادت کو, چاہے وہ ہند نواز ہو, چاہے وہ پاکستان نواز ہو, یا چاہے وہ آزادی پسند ہو, ان کو کسی انتخابی عمل کی حمایت کرنی چاہیے. ایسے میں یقیناً یہی بنتا تھا کہ ایسے کسی انتخابی عمل کا حصہ نہ بنا جائے جس میں اتنے لاکھوں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ ہندوستانی باشندے اور غیر ریاستی باشندے اور خوف اور ہراسمنٹ کی فضا اور لاک ڈاؤن کی فضا, جبر اور جور کی فضا, گولی اور بارود میں جو ہے وہ کوئی بھی انتخابات ممکن نہیں ہے. جب آپ بولٹ کے ذریعے بیلٹ کھلوانا چاہیں گے تو پھر انتخابات نہیں ہوں گے, فساد ہوگا. تو مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال پر بھی نظر رکھیے اور مقبوضہ جموں کشمیر کے مظلوم انسانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ہم آپ کو اس سے متعلق جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی مقبوضہ جموں کشمیر کی اس سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.